नहीं जानता, खान साहब जेल में थे, वहां से उन्हीं की हिदायत आई थी। आप समझते हैं खान साहब की ही हिदायत पे बनाया था? देखिए, मुझे यहाँ जहाँ तक इल्म है वो यही है कि खान साहब की हिदायत आई थी। आपको ये खान साहब ने सलमान सफदर साहब से जो मुलाकात हुई थी उस वक्त खबरें गर्दिश की थी कि आपको खान साहब ने कहा था कि मिसाल यूसुफ साहब को फारिग करें। देखिए, और ये जब आपने बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल ये आई थी। देखिए, सुन लीजिए, फारिग करने का क्या मतलब है। देखिए, सेनेट से तो मैं फारिग नहीं कर सकता ना, सेनेट में वो मौजूद हैं, मेरे पास कोई इख्तियार नहीं कि मैं उनको सेनेट से फारिग करूं। पार्टी से उनको निकालने का एक अमल है, उस अमल को अगर मैं इस्तेमाल करता हूं, मैंने एक तरह से दरगुजर से काम लिया कि पार्टी में इंतशार ना पड़े। वो अकेली नहीं है, उसके पीछे पूरा एक गिरोह है। अगर ये अमल हम करते जो शायद अब करना पड़े तो पार्टी में निफाक पड़ता। मैंने पार्टी की खातिर अपने ऊपर इल्जामात को, अपने ऊपर उसके हमलों को सहा, आज दिन तक सहा, ताकि पार्टी में निफाक ना पड़े। वो अकेली नहीं है, उसके पीछे एक बहुत बड़ा गिरोह है। ले लूंगा, वो सब सामने आ जाएगा। मैं आपको बताता हूँ, मैं अभी नहीं लूंगा। जिस निफाक को मैंने हवा नहीं देनी थी तो उसको मैं आज हवा नहीं दूंगा। मैं जानता हूं कौन किधर है। मेरे पास कुछ दिन पहले, सुन लीजिए, बहुत से लोग हैं, ऐसा नहीं है कि नहीं है, और हम सब जानते हैं वो कौन है। वो साइड लाइन है, इसीलिए वो बैठे बैठे कभी ना कभी कोई आग लगाने की कोशिश करते हैं पार्टी में। लेकिन पार्टी उनसे बहुत बड़ी है। पार्टी जानती है कौन कहाँ खड़ा है, कौन पुरखलूस है, किसको इमरान खान का एतमाद हासिल है और किसको नहीं हासिल। लिहाजा ये इनकी साजिशें कभी कामयाब नहीं होंगी। मेरी हत्तुल इम्कान ये कोशिश है कि पार्टी में गिरोहों को जोड़ूं। वो ILF और प्रोफेशनल ग्रुप हो उसको जोड़ूं, वो अचकजई साहब और सुहेल आफरीदी हो उनको जोड़ूं। मुझसे गिला किया अचकजई साहब ने कुछ दिन पहले कि मेरा राब्ता नहीं हो रहा लोगों के साथ। मैंने एक उस शख्स को उनके पास ले जाकर बिठाया कि आपका राब्ता होगा, और मैंने फोन नंबर एक्सचेंज करवाए। ये है वो सिक्योर लाइन। अचकजई साहब और जो भी उनका मुखातिब था उसका नंबर, अचकजई साहब का नंबर उसको दिया कि आइंदा ये नहीं होना चाहिए कि आप में राब्ता ना हो। मेरा काम है पार्टी को मुत्तहिद रखना, राब्ते कायम करना, और जो ओहदेदारान हैं उनको तकवीयत देना। ये मेरा बुनियादी काम है। वकला को मिलने नहीं दिया गया, डॉक्टर्स नहीं गए। तकरीबन इमरान खान साहब को 8-9 महीने से मुसलसल आइसोलेशन में डाला हुआ है, तो हमें कुछ इल्म नहीं है कि इमरान खान साहब के साथ अंदर क्या हो रहा है। यही जो है हम आप समझते हैं कि इस वक्त अर्जेंसी है, बहुत ज़्यादा अर्जेंसी है, और इसलिए तो हमने कल जितनी भी इनकी बातें थी वो सब हमने गलत साबित की है। ये पहले कहते थे कि हम जो है इंतशारी सियासत करते हैं। 9 महीने से हम मुसलसल तमाम आईनी कानूनी जमहूरी रास्ते अपना रहे थे, कोई सुनवाई नहीं हुई। उसके बाद जो है हमने अपना आईनी और कानूनी रास्ता जो एहतजाज का है, पुरअमन एहतजाज आइन हमें इजाज़त देता है, वो हमने अपनाया है। इंशाअल्लाह ताला 27 सितंबर को आप पाकिस्तानी देखेंगे कि किस तादाद में निकलते हैं और किस जज्बे और जुनून के साथ निकलते हैं। और जो नौजवान है पाकिस्तान का, वो तंग आ चुका है, वो सिस्टम से नाला है, वो इन लोगों से नाला है, वो तमाम इदारों से नाला है, क्योंकि अदालती इंसाफ नहीं करनी। जितने भी बाकी इदारे हैं वो पॉलिटिकल डिस्क्रिमिनेशन में लगी हुई हैं। पाकिस्तान का बेड़ा गर्क हो रहा है, लेकिन इनकी प्रायोरिटी ये है कि इमरान खान साहब को जो है आइसोलेशन में रखना है। इनकी प्रायोरिटी ये है कि इमरान खान साहब से मिलने नहीं दिया जा रहा। तो इनकी प्रायोरिटी सिर्फ इमरान खान को दबाना और उसको झुकाना है और उसकी पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ख़त्म करना है। पाकिस्तान इनकी प्रायोरिटी है ही नहीं। ये सिर्फ अपनी जेबें भरते हैं, बाहर जजीरे खरीदते हैं, फ्लैट्स खरीदते हैं, ये इनकी प्रायोरिटी है। तो ये प्रायोरिटी हमने बदलनी है, क्योंकि ये हमारा पाकिस्तान है, ये इदारे हमारे हैं। हमने पाकिस्तान का सोचना है, हमने पाकिस्तान में तब्दीली लानी है। जो निज़ाम ये कोलैप्स कर गए हैं उस निज़ाम को हमने उठाना है, क्योंकि जमहूरियत ही पाकिस्तान का बेहतरीन निज़ाम है। लेकिन ये लोग जो इन पर बिठाए जाते हैं और जो इस रिजीम चेंज ऑपरेशन कराते हैं, पॉलिटिकल इंजीनियरिंग कराते हैं, उन्होंने इस मुल्क का बेड़ा गर्क किया हुआ है। और इंशाल्लाह ताला पाकिस्तान बदलेगा इंशाल्लाह। कोर कमेटी की मीटिंग थी और कोर कमेटी की मीटिंग काफी देर तक चली। जब देर तक चली तब डिसाइड हुआ कि पार्लियामेंटेरियंस को बुलाया जाए। तो जो मैसेज था वो 12 बजे के बाद तमाम पार्लियामेंटेरियंस को किया 2 बजे हमें जी बिल्कुल 12 के बाद किया गया। एग्जैक्ट टाइमिंग तो मेरे पास नहीं है, लेकिन इतना मुझे पता है कि 12 के बाद किया गया और संडे का दिन था। तो संडे को तो बहुत सारे जो हमारे पार्लियामेंटेरियंस होते हैं वो अपने हलकों में मौजूद होते हैं। तो इसलिए वो कल का जो वाक़या था वो इस तनाजुर में जुनैद अकबर खान साहब ने बात की। आज टाइम पे बताया गया है तमाम MPAs को, तमाम MNAs को। तो आप देख रहे हैं कि इस वक्त भारी तादाद मौजूद है
مزید لوگ بھی آئیں گے اور دھرنا جو ہے وہ جاری رہے گا. آج پیرافینیلیا کیا ہے؟ کیا آپ نے اس وقت سپریم کورٹ کے باہر دھرنا دینا ہے؟ پھر آپ نے اڈیالہ کی کال بھی دی ہوئی ہے، تو کس طرح مینیج کریں گے؟ اور آپ نے کہا جمعے کے دن پھر ہم احتجاج کال کر دیں گے، تو معاملات کیا ہیں ذرا سمجھائیں گے؟ آپ تھوڑی کنفیوژن ہے. پہلی بات یہ ہے کہ آج تو سپریم کورٹ کے سامنے دھرنا ہے. عمران خان صاحب کے صحت کے بارے میں تشویشناک خبریں جو باہر آ رہی ہے، اسی کی بنیاد پہ یہ دھرنا کال کیا گیا ہے. کل سی ایم آفریدی صاحب جو تھے انہوں نے پریس کانفرنس کی ہے، اور پریس کانفرنس میں انہوں نے کہا ہے کہ جی ایکسیس دیا جائے، عمران خان صاحب سے ملاقات کروائی جائے، کیونکہ جو تشویشناک خبریں آ رہی ہیں وہ ایکسیس کے بغیر اور ملاقات کے بغیر جو ہے وہ واضح نہیں ہو سکتی. عمران خان صاحب کی صحت سے زیادہ ضروری کوئی چیز نہیں ہے. ہم ان کی صحت پہ سیاست نہیں کرنا چاہتے. یہ بھی کہا گیا ہے کہ اگر کسی کو ایکسیس دیا جاتا ہے، ان کی بہنوں کو، ڈاکٹر کو، وکلا کو، کسی رہنما کو، وہ باہر آ کے میڈیا ٹاک بھی نہیں کرے گا، کوئی سیاسی گفتگو بھی نہیں کرے گا، کیونکہ ان کی صحت کا سوال ہے. تو اس وجہ سے آج یہاں پہ تمام لوگ موجود ہیں. ہم پٹیشن بھی جمع کریں گے. اگر آج ایکسیس نہیں دیے جاتی تو پھر اڈیالہ کو، ہم جمعرات کو اڈیالہ جائیں گے، وہاں پہ دھرنا دیا جائے گا. اگر اس دن بھی ایکسیس نہیں دی جاتی تو پھر جمعرات کی رات پورے پاکستان میں دھرنے ہوں گے، مظاہرے ہوں گے، ہر چوکوٹی چوک رہے گا. تھینک یو. دیکھیے یہ جو تکبر ہے نا، یہ صرف تکبر جو ہے وہ اللہ کی ذات کے لیے ہے. یہ جو کرسیاں، ان کی جو کرسیوں پہ یہ بیٹھے ہیں، وہ خود ایک شکست خوردہ آدمی ہے، اپنا حلقہ ہارا ہوا ہے. پھر اس کو سینیٹر بنایا گیا، سینیٹر کے بعد کوئی عہدہ دے دیا گیا، کوئی مشیر وغیرہ لگایا گیا ہے. اس قسم کے واقعات آپ کو پہلے بھی آپ کے ذہن میں ہوں گے. جب مشرف کا مارشل آتا، اس رانا ثناء اللہ کے ساتھ جو کچھ ہوا تھا، اس ٹائم تو اس کی آواز ہی نہیں نکل رہی تھی. چیف جسٹس صاحب کو ہم نے یہی یاد دہانی کرانی ہے کہ آپ کی موجودگی میں جو عدلیہ بے توقیر ہو گئی، اس کا نوٹس لے. جو خان صاحب تک رسائی نہیں مل رہی، خان صاحب کے کیسز نہیں لگے، جس طرح کنٹرول فیصلے آ رہے. تو آپ تو ریٹائر ہو جائیں گے. اس سے پہلے بھی کافی جج صاحبان تھے جو اپنی نوکری کے لیے غلط فیصلے کیے، لیکن آج اس کو اسی پوزیشن پہ نہیں ہوں آج گے. ملاقاتوں کا بھی دن ہے، کیا یقین دہانی کروائی گئی ہے؟ کسی ایک بہن کی ملاقات کروا دی تو جائے گی؟ کسی قسم کی یقیندہانی نہیں کرائی گئی ہے. اور آج ہم دیکھیں گے اگر آج ملاقات نہیں ہوگی تو پھر ہم جو ہے جو ہم نے دیا ہے 27 تاریخ کو، لیکن پھر ہم سوچیں گے کہ ہمیں آگے کیا کرنا ہے. سلمان اکرم راجہ کے ساتھ آپ کے راجہ صاحب ہمارے بھائی، ہمارے دوست ہیں، ہماری لیڈر ہے. اس طرح اختلاف ہوتا ہے لیکن کوئی لڑائی ہماری نہیں ہوتی. کم اس کے بعد ہم اکٹھے ہم نے میٹنگ بھی کی، جو اسٹریٹجی بنائی 27 تاریخ کے لیے. پھر اس کے بعد ہم اکٹھے چکردی صاحب کے پاس گئے، سی ایم صاحب کے ساتھ. تو ایسی کوئی بات نہیں ہے. وہ بات اس کی اپنی رائے تھی، میری اپنی رائے تھی. میں تو خود آیا تھا، پتہ نہیں سوشل میڈیا نے مجھے کیوں کہ آپ نہیں پہنچے. میں تو آیا تھا، لیکن میں کہا کہ رات 1 بجے، میں نے تو 12 بجے کہے تھے، لیکن 1 بجے میں نے اس کو میسج کیا گیا تھا. تو میں نے کہا ہو سکتا ہے وہ لیٹ اس نے دیکھا، اس لیے نہیں پہنچے. تو مہربانی کر کے اس طرح اس ٹائم ہمیں اتفاق اتحاد کا مظاہرہ کرنا چاہیے. ایک ایسی باتیں نہ کرے جس سے اختلاف بڑھے، ایسی باتیں نہ کرے جس سے کوئی ڈسکریڈٹ ہو. ہم سب متفق ہوں گے، اتحاد سے ہوں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ اپنے مقصد حاصل کریں گے. یہ والا جو آپ کا اتحاد ہے، یہ آپ اپنی میٹنگ میں بھی کہہ سکتے تھے، یا اس گروپ میں بھی آپ یہ بات کر سکتے تھے. آپ نے اس چیز کو میڈیا پر لانے کی کیوں نہیں، میں دوسری بات، پہلی بات جو ہے تو میں بتاؤں، میں نہیں لے کے آیا. مجھ سے اس نے میڈیا کے سامنے یہی بات اگر وہ میٹنگ میں کر لیتے کہ آپ کو تو لوگ کلیئر کر لیتے. تو میڈیا پہ بات ہوئی تھی تو میڈیا والوں نے مجھ سے پوچھا، تو میں نے کہا یہ غلط کر رہا ہے، اس طرح کی باتیں نہیں کرنی چاہیے تھی. میرا تو یہی تھا، اختلاف یہی تھا کہ میڈیا پہ تو میں نے کلیئر کرنا تھا. اپنے ایم این ایس کو میں صوبائی صدر ہوں، میرے حق، میری ذمہ داری بنتی ہے کہ میرے ایم این ایس کے خلاف، میرے ایم پی ایس کے خلاف کوئی اس طرح کی بات ہو تو میں اس کو پروٹیکٹ یہ کروں. بتائیں کہ ان کے خلاف جو مشال یوسفزئی نے زبان استعمال کی، آپ نے اس کی مذمت کیوں نہیں کی؟ نہیں، میں تو چونکہ میں گروپ میں نہیں ہوں، مجھے نہیں پتا کہ گروپ میں کیا باتیں ہوتی ہے. جو اس کی جو بھی غلط کرتا ہے، جو بھی غلط بات کرتا ہے، اپنی قیادت کو قیادت نہیں مانتا اس کی، تو میں ہر اس بات کی میں مذمت کرتا ہوں، چاہے جس کی کیا ایسے رہنما کے خلاف کارروائی بھی ہو سکتی ہے کہ جو سینئر لیڈرشپ کو نشانہ بنائے، سینئر وکلاء کو؟ یہ تو مرکزی قیادت کا کام ہے. میں تو صوبائی صدر نہیں کر سکتا. یہ تو وہ خود جی ایس سے اگر وہ مناسب سمجھتا ہے کہ کسی نے غلط کیا ہے تو وہ کر سکتا ہے. چیئرمین صاحب کہتے ہیں، میرے پاس تو یہ اختیار نہیں کہ میں کسی کے ساتھ کروں، لیکن غلط جو ہوتا ہے وہ غلط ہوتا ہے.